अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे और खुशबाश होंगे। आजकल सर्दियाँ बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं। लाहौर में तो काफ़ी कम टेम्परेचर है, 4 या 5 के बिटवीन है। तो उम्मीद करती हूँ कि अच्छी सी गर्म चाय के साथ आप लोग मेरे वीडियोस देखते होंगे और लुत्फ़अंदोज़ होते होंगे, और उस हवाले से मुझे ज़रूर बताया करें कि आपको मेरे वीडियोस कैसे लगते हैं। आज एक इंतहाई शर्मनाक सी खबर है, लेकिन इसके अंदर जो सच्चाई है वो आपको बताना बहुत ज़रूरी थी, क्योंकि लोग बिला वजह बहस में मसरूफ़ हैं, लेकिन इसके पीछे की सच्चाई का लोगों को पता नहीं था। दैट्स वाई मैं ये खबर आप लोगों के लिए एक्सक्लूसिवली लेकर आई हूँ। इस पर काफ़ी रिसर्च करी थी। ये खबर तो 2 दिन से बड़ी सरगर्म है, लेकिन इसके बारे में काफ़ी डिटेल्स इकट्ठी करने में मुझे टाइम लगा, क्योंकि मैं चाहती थी कि मैं आप तक वो इन्फॉर्मेशन पहुंचाऊं जो आप लोग सुनना चाहते हैं, जानना चाहते हैं और देखना चाहते हैं। तो चलिए, सबसे पहले जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल के ऊपर पढ़ लिया है, आज की ये सारी डिटेल्स मैं आपको बताने वाली हूँ कि कैसे एक नौजवान जो अच्छा खासा जवान था, कराची की सड़कों पर बिल्कुल बरहना होकर मोटरसाइकिल चला रहा था, फिर रहा था, और पुलिस ने जब उसको पकड़ा तो कैसे पकड़ा, वो कौन था, कहाँ का रहने वाला था, शादीशुदा था या नहीं था, और जब वो पकड़ा गया तो उसने इस बेहयाई के फैलाने की वजह क्या बताई, ये सब कुछ आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह एक छोटी सी रिक्वेस्ट ये कि मेरे साथ कनेक्टेड रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दरअसल मामला कुछ यूं है कि 2 दिन पहले एक आदमी, अच्छा खासा नौजवान, दाढ़ी भी रखी हुई थी सुन्नत मोहम्मदी के मुताबिक, उसने हरकत क्या की जनाब अली कि वो कराची की सड़कों के ऊपर बिल्कुल बरहना होकर मोटरसाइकिल चला रहा था। अब जितने भी लोग उसको देख रहे थे वो एक हैरत में मुब्तला थे कि एक अच्छा खासा जवान इंसान मतलब ऐसा कैसे कर सकता है, और सबसे बड़ी बात ये कि उसे इस किए पर बिल्कुल भी शर्मिंदगी नहीं है, और वो बड़े ही कॉन्फिडेंस के साथ सड़कों पे ऐसे फिर रहा था कि मैं आपको क्या बताऊं। उसके बाद फाइनली काफ़ी लोगों ने पुलिस को, जो करीबी थाना था, उनको जब शिकायत की, तो उसके बाद फाइनली उसके पीछे भाग भाग के पुलिस ने उसको पकड़ लिया। अब जब पकड़ा तो मोहतरम को, यानी महाशय को, पूछा आपका नाम क्या है, तो फरमाने लगे कि उनका नाम है जी सलमान खान। अब वो सलमान खान के नक्शे कदम पे चलते हुए सलमान खान बनने की कोशिश कर रहे थे। मोहम्मद सलमान जो मोहतरम है, इनके वालिद का नाम था अब्दुल रहमान, यानी कि मोहम्मद सलमान वल्द अब्दुल रहमान। अब ये मोहतरम से जब पुलिस ने अच्छे खासे, जो है ना, जिसे कहते हैं लितर परेड, इसके साथ की, लितर परेड करके पूछा कि जनाब अली पहले तो आप ये बताएं मिस्टर सलमान खान कि आप जो कराची की सड़कों पे बरहना फिर रहे हैं, इसके पीछे आपका मकसद क्या है, क्या कन्वे करना चाहते हैं लोगों को। तो मोहतरम फरमाने लगे कि मैं आज़ाद पैदा हुआ था और मैं आज़ाद ही सड़कों पे घूमूंगा। अच्छा जी, जब पुलिस ने इन महाशय को पकड़ लिया और पूछा कि ये जो हरकतें आप करते फिर रहे हैं, इसके पीछे आपका मकसद क्या है, क्या मकसद अचीव करना चाहते हैं, तो फरमाने लगे कि मैं आज़ाद पैदा हुआ था और मैं आज़ाद ही सड़कों पे घूमूंगा। अब इस बात पे पुलिस और हैरान थी कि इस बंदे को बिल्कुल भी शर्मिंदगी नहीं है। अच्छा, मज़ीद इसके बारे में जब पता लगाया गया कि ये किस इलाके का रहने वाला है, तो कराची में एक बड़ा मशहूर और मारूफ इलाका है जिसका नाम है नाज़माबाद। नाज़माबाद के अंदर एक जगह है, उसका नाम है पापोश नगर। पापोश नगर का ये रहने वाला शख्स जो है, वहाँ पर जब पुलिस पहुंची तो पता ये चला कि ये बंदा तो एक डिलीवरी बॉय भी है, मतलब ये कि ये तो फूड पैंडा के अंदर काम भी करता रहा है, और वहाँ पर इसकी तनख्वाह क्योंकि बहुत कम थी और ये कुछ मुआशी मुश्किलात का भी शिकार था। यहाँ से पुलिस की जो इन्वेस्टिगेशन है वो थोड़ी सी और आगे बढ़ी। पुलिस आगे बढ़ती बढ़ती जब पहुंची इस मोहतरम के घर तक, तो ये पता चला, क्योंकि पहले तक तो पुलिस का और लोगों का ये ख्याल था कि जो औबाश किस्म के नौजवान होते हैं वो इस तरह की हरकत ज़रूर कर लेते हैं, क्योंकि उसकी रीज़न ये होती है कि वो किसी ना किसी तरह से लाइमलाइट में ये खबर का हिस्सा बनना चाहते हैं। मगर फाइनली जब इस बंदे को इसके घर तक पुलिस पहुंची तो ये पता चला कि ये बंदा ना सिर्फ शादीशुदा है बल्कि इसके 2 बच्चे भी हैं। जी हाँ, इसके 2 बच्चे भी हैं, मतलब ये कि खानदान की कफालत कर रहा है। ऊपर से ये फूड पैंडा का एक डिलीवरी बॉय भी रहा है। और ज़रा सोचिए कि अगर खुदा न खास्ता ये हरकत जो वो कर रहा था, ये किसी को अगर डिलीवरी देने के लिए किसी के घर पे चला जाता तो ये जान से भी जा सकता था, क्योंकि सामने वाला बंदा जो डिलीवरी लेने के लिए आता या आती, वो इसका क्या हशर नशर करते। खैर फाइनली फिर ये हुआ कि पुलिस ने इसको अपनी हिरासत में ले लिया। उसके बाद काफ़ी देर तक इसकी लितर परेड हुई। फिर उसके बाद इसको अच्छे तरीके से इन्वेस्टिगेट करने के बाद पुलिस फाइनली इस नतीजे पर पहुंची कि ये शख्स काफ़ी अरसे से
کیونکہ معاشی مشکلات کا شکار تھا، طرح طرح کی چھوٹی موٹی نوکریاں کرتا تھا، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ فوڈ پینڈا کے اندر بھی، اور اس کے علاوہ بھی اس نے 1-2 جگہ ڈیلیوری بوائے کا کام کیا تھا، اور کیونکہ 2 بچے تھے، گھر کی معاشی کفالت بھی اس کے ذمہ تھی، اس کی وجہ سے یہ ذہنی طور پہ اتنا ڈسٹرب ہو گیا کہ یہ نفسیاتی مریض بن چکا تھا۔ اس کے بعد اس کے گھر والوں نے اس کو ایک نفسیاتی اسپتال میں داخل کرا دیا تھا، لیکن مزید پیسے نہ ہونے کی وجہ سے فائنلی ایدھی والے اس کو اٹھا کر لے جا رہے تھے، اور اس کے بعد اس کے گھر والوں نے ایدھی والوں کو یہ کہا تھا کہ ہم آپ کے پاس اس کو جمع کرا دیں گے، آپ کے پاس اس کو ایڈمٹ کرا دیں گے، لیکن اس کے گھر والوں نے اس کو ایڈمٹ نہیں کرایا اور وہاں سے وہ اپنے گھر پہ لے آئے۔ لیکن جب وہ اپنے گھر پہ لے آئے تو بدقسمتی سے اس کو گھر کے اندر روک نہیں پائے، اور اس شخص نے وہاں سے موٹر سائیکل باہر نکالی اور پھر وہ آزاد برہنہ سڑکوں پر گھومنے لگا۔ اب پولیس اس کو سزا دے تو کیا دے، کیونکہ وہ تو ذہنی مریض نکلا، لیکن آج ہی سے کچھ عرصہ پہلے آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ کراچی کی انہی سڑکوں پر ایک آدمی اسی طرح سے سڑکوں پر برہنہ پھر رہا تھا، مگر اس نے کیا حرکت کی تھی کہ اس نے، اس شاطر انسان نے ایک برقع پہنا ہوتا تھا، اور جب خواتین اس کے سامنے آتی تھیں تو وہ ان کو ہراساں کرنے کے لیے جو گندی حرکت ہے وہ کرتا تھا، لیکن جب کوئی پولیس والا یا کوئی مرد حضرات اس کے سامنے آتے تھے تو وہ اپنا برقع سامنے کر لیا کرتا تھا۔ وہ جو شخص تھا اس کی تو اچھی خاصی لتر پریڈ ہوئی تھی، کیونکہ وہ ذہنی طور پہ بیمار نہیں تھا، وہ ذہنی طور پہ اس طرح نہیں تھا، بلکہ الٹا دوسروں کو وہ ہراساں کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ لیکن یہ جو شخص ہے، یہ جو پکڑا گیا ہے، یعنی کہ محمد سلمان، اس شخص کے بارے میں یہ ہے کہ جناب عالی یہ ذہنی طور پہ بیمار ہے۔ اب اس کو پولیس جو ہے وہ زیادہ دیر تک حراست میں نہیں رکھ سکتی۔ امید کرتی ہوں کہ اسپتال میں اس کو اس کے گھر والے اب پھر سے داخل کروائیں گے اور وہاں سے اس کو بھاگنے نہیں دیں گے، کیونکہ اس طرح کا جو نفسیاتی انسان ہوتا ہے، اس سے کسی بھی قسم کی آپ امید کر سکتے ہیں، کچھ بھی کر سکتا ہے، سوسائٹی کو کسی بھی طریقے سے ہارم کر سکتا ہے، اور پھر اس کو سزا بھی نہیں مل سکتی۔ لیکن ایسے کتنے سارے لوگ ہیں جو اس لاک ڈاؤن میں اور اس لاک ڈاؤن سے پہلے بھی غربت کا شکار تھے، اور پاکستان میں کتنے لوگ ہیں جو غربت کی لکیر سے بھی نیچے جی رہے ہیں، کتنے لوگ ہیں جو معاشی مشکلات کا شکار ہو کر ذہنی دباؤ میں جی رہے ہیں، کتنے لوگ ایسے ہیں جن کے گھروں میں چولہا آج بھی ٹھنڈا پڑا ہوا ہے اور ہمیں نہیں پتہ چلتا۔ ہمیں صرف اپنے برانڈ سے مطلب ہے، ہمیں صرف اپنے کپڑوں سے مطلب ہے، اپنی رشتہ داریوں کو بھی آج ہم پراپر طریقے سے نبھاتے نہیں ہیں۔ کوئی ہم سے ناراض ہو جاتا ہے تو ہمیں ہماری طرف سے وہ بھاڑ میں جائے، ہمیں حقوق العباد کا آج بالکل کوئی خیال نہیں ہے، ہمیں حقوق اللہ کا بھی آج کوئی خیال نہیں ہے۔ ہمارا کام صرف لوگوں پہ تنقید کرنا ہے، اپنے گریبان میں جھانکنا ہرگز نہیں ہے۔ کتنے عظیم تھے وہ لوگ جو آج سے اتنا عرصہ پہلے، جن کو ہم پینڈو کہا کرتے تھے، جنہیں ہم گاؤں میں رہنے والا کہا کرتے تھے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ اس گاؤں میں جب کسی لڑکی کی شادی ہوتی تھی تو پورے علاقے کے گھروں میں جو بھی پکتا تھا وہ اس شادی والے گھر میں محض اس لیے بھیج دیا کرتے تھے کہ آج ان کے گھر میں بیٹی کی شادی ہے، انہیں اس کی ضرورت ہوگی۔ لیکن آج ہم اتنے ماڈرن ہو چکے ہیں کہ ہمیں نہیں پتا کہ ہمارا ہمسایہ بھوکے پیٹ سو رہا ہے یا کہ نہیں، کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا گھر اچھا ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کسی کی پرائیویسی میں انٹر ہونا اچھی بات نہیں ہے، لیکن ہمارا جو فرض تھا آج ہم اسے بھول چکے ہیں۔ آج ہم بھول چکے ہیں کہ سوسائٹی کو لے کر ہماری کیا ذمہ داریاں، ان کو پورا کرنا ہمارا ہی فرض ہے۔ اپنی انکم میں سے اگر ہم صرف 2%، صرف 2.5%، صرف 5% بھی نکالیں تو شاید اس دنیا میں غریب لوگوں کی اور معاشی دباؤ کا شکار لوگوں کا خاتمہ ہو سکتا ہے۔ لیکن امید کرتی ہوں کہ شاید اس ویڈیو سے کسی انسان تک میری کوئی بات اچھی پہنچ جائے اور اس کو اس کا اثر ہو جائے، تو میرے لیے اتنا ہی بہت ہے۔ اس بارے میں آپ لوگوں کا کیا خیال ہے؟ کامنٹ سیکشن میں آئیے، میرے ساتھ شیئر کیجئے اور بتائیے کہ اس بارے میں آپ لوگ کیا سوچتے ہیں۔ کیا اس طرح کے نفسیاتی لوگوں پر تنقید کر لینا ہی کافی ہے، یا کہ اس میں براہ راست یا انڈائریکٹلی کسی طریقے سے بھی ہم بھی ذمہ دار ہیں؟ یہ ضرور مجھے بتائیے۔ آئیے کامنٹ سیکشن میں میرے ساتھ شیئر کیجیے، اور ہاں، مزید خبریں جاننے کے لیے اور میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ ساتھ میں جو بیل آئیکن ہے اسے بھی پریس کر لیں تاکہ ٹائملی نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچ سکیں۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔